औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन हज़रात, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि तआला वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप सब हज़रात खैरियत से होंगे। अल्लाह करीम हम सब की हिफाज़त फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तमाम उम्मत मुस्लिमा की माल जान इज़्ज़त आबरू ईमान की हिफाज़त फरमाए। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन हज़रात, आज की वीडियो में काफ़ी सारे आपके सवालात हैं, उस पर बात होगी इंशाअल्लाह ताला। कल से काफ़ी सारे ऐसे सेपरेट सवाल हैं जिनके ऊपर अलग अलग से वीडियो बनाई जाएगी, जैसे मुराक़बे पर तशख़ीस का अमल कैसे होता है, मुराक़बा कैसे किया जाता है, इसी तरह जो मुसलसल जादू होता है उसका तोड़ कैसे किया जाता है, इस तरह और बहुत सारे सवालात हैं। और इंशाअल्लाह ताला कल जो संडे है उससे अगला संडे या उससे जो तीसरा संडे होगा उससे इंशाअल्लाह ताला एक प्रोग्राम शुरू कर रहा हूँ। टिकटॉक पर लाइव आएंगे और उसमें जो लोग मुझे फ़ीस अदा नहीं कर सकते, उसकी हैसियत नहीं रखते, तो उनका इलाज फ़ी सबिल्लाह उनकी काट की जाएगी। जादू है, जिन्नात है, बंदिश है, जो भी मामलात हैं, रिश्तों में बंदिश है, आपस में नचाकियाँ, तो इंशाअल्लाह ताला पढ़ाई के ज़रिए वो लाइफ उनकी काट की जाएगी। अल्लाह के हुक्म से वो फ़ी सबिलिल्लाह होगी। सबसे पहला सवाल, सलामु अलैकुम, कौन सी जादू की पढ़ाई है बता दें, मुझ पर 20 साल पुराना जादू है, औलाद नहीं होती, कोई इलाज भी बता दें। बाबा, इसके लिए जादू जिन्नात को ख़त्म करने की हमारी जो पढ़ाई टिकटॉक पर भी है, यूट्यूब पर भी है, आप इसको डाउनलोड करके जितना ज़्यादा सुनेंगे, इसमें चंद दिन थोड़ी सी तबीयत ख़राब होती है, आपको मोशन लग सकते हैं, उल्टियाँ लग सकते हैं, इसके अंदर आपका जिस्म घुटना शुरू हो जाता है, आपके दिल की तकलीफ़ बढ़ जाती है, धड़कन तेज़ हो जाती है बाज़-औक़ात, या दिल की जो धड़कन है वो बंद भी हो जाती है बाज़-औक़ात, क्योंकि जो जादू या जिन्नात उस पर मुसल्लत होते हैं तो वो अपना ज़ोर लगा रहे होते हैं। ये पढ़ाई अपना करिश्मा है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की पारगाह से, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की कलाम में हर चीज़ के शिफा है, तो ये अपना असर दिखाती है, वो अपना असर दिखाते हैं। लेकिन हमेशा हक़ सच जो होता है वो बिल्कुल गालिब रहता है, जो बातिल होता है वो भागना पड़ता है। तो इसी तरह ये जादू जो है ये चंद दिन की इसकी औकात नहीं होती। इसी तरह अल्लाह के कलाम से आपकी इससे जान छूट जाएगी। दूसरे नंबर पर जो आपकी औलाद नहीं हो रही, आप मुझे पर्सनल में रब्ता करें, उसमें देखूंगा कि आपके शोहर के मामलात हैं या आपके अंदर कोई मामलात हैं, फिर उसके बाद इंशाअल्लाह ताला उसका इलाज भी आपको बताऊंगा। आपका मदरसा कहाँ बन रहा है बाबा? मुल्तान शहर से थोड़ा सा आगे है, यहाँ पर बन रहा है जी। हेल्प पीपल प्लीज़। एक तो मुझे इंग्लिश समझ नहीं आती, आप इंग्लिश में मैसेज करते हैं, अल्लाह आपको खुश रखे। जी बिल्कुल, आप मुझसे व्हाट्सएप पर रब्ता करेंगे, इंशाअल्लाह जितनी मैं हेल्प कर सकूँगा अल्लाह की रज़ा के लिए ज़रूर करूँगा। इसी तरह दूसरा एक दोस्त है, वो अक्सर मेरी वीडियो पर कमेंट्स कर रहा होता है रॉन्ग नंबर। अब पता नहीं इसका क्या नंबर है, क्या मसला है, अल्लाह इसको खुश रखे, सलामत रहें। आगे सवाल है, मर्द जो ज़ुबान अपने माँ बाप के सामने चलाते हैं, इसके लिए कोई इलाज बता दें। बाबा, इसमें होता ये है कि माज़रत के साथ वो कहते हैं जैसा करोगे वैसा भरोगे। कुछ माँ बाप ऐसे होते हैं जो बचपन के अंदर, जवानी के अंदर अपने माँ बाप को उन्होंने तंग किया होता है, तो ज़ाहिर है फिर वो भुगत रहे होते हैं। बस अल्लाह हमारी औलादों को हया दे। इसके अंदर चंद आपको ट्रिक बताता हूँ। कब भी कोई आपकी औलाद गलती करते हैं तो उसके सामने, लोगों के सामने उसकी इस्लाह ना करें, उसको अकेले में समझाएं, मोहब्बत से उससे बात करें, उसके ऊपर चिल्लाएं नहीं। जब आप चिल्लाते हैं या उस पर हाथ उठाते हैं तो उसमें वो बागी हो जाते हैं, फिर वो आपके सामने ज़बान चलाने से नहीं डरते। अगर ये सारे मामलात करने के बाद हैं तो फिर आपने चीनी ले लेनी है। चीनी के ऊपर सूरत बकरा की एक आयत है, सुम्मुम बुकमुन उम्युन फ़हुम ला यरजिऊन। ये पहला पारा है, उसके दूसरे या तीसरे सफ़े पर ये आयत है, छोटा सा टुकड़ा है, सुम्मुम बुकमुन उम्युन फ़हुम ला यरजिऊन। इस आयत को आपने 313 मरतबा पढ़ना है, अव्वल आखिर 3 मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़ना है, और हर दफ़ा बिस्मिल्लाह साथ पढ़ना है। जैसे सुम्मुम बुकमुन उम्युन फ़हुम ला यरजिऊन, फिर आप बिस्मिल्लाह पढ़ेंगे। इसी तरह करते हुए 313 मरतबा पढ़ने के बाद आप चीनी पर दम करेंगे, अपने बच्चों को खिलाइए, इंशाअल्लाह करम होगा, आपकी फर्माबरदारी करेंगे। सर, मैं कारोबार की वजह से, जॉब की वजह से बहुत परेशान हूँ, 6 साल हो गया फारिग हूँ, मायूस हो गया हूँ, जिस्म जलता है, घबराहट होती है, कोई इलाज बता दें। बाबा, इसके लिए जादू जिन्नात की पढ़ाई को तवज्जो से सुने, ध्यान से सुने, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त करम फरमाएंगे। ये अली हुसैन शाह जा रहा है, ये कहता है मेरी वीडियो भी बनाना साथ में, अल्लाह इसको खुश रखे, सलामत रहें, मस्ती कर रहे हैं। तो इसमें जो आपका जिस्म जलता है, इसके ऊपर जादू के बिल्कुल वाज़ेह असरात जो होते हैं उसके मामलात की वजह से ये चीज़ें चलती हैं। अल्लाह आपको सेहत दे। और इसके साथ सूरत तौबा की आखिरी 2 आयात जो हैं आप 111 मरतबा अव्वल आखिर दूध इब्राहिमी के साथ पढ़ें, और हर दफ़ा बिस्मिल्लाह साथ पढ़ें। चीनी को ऊपर दम करके वो इस्तेमाल करें, चीनी खाएँ, और या खजूरों के ऊपर दम करके वो भी खा सकते हैं। और इसी तरह तेल के ऊपर दम करके सर के मालिश करें, मसाज करें, नाक के अंदर डालें, इंशाअल्लाह ताला जिस्म भी नहीं जलेगा, घबराहट भी नहीं होगी, और इंशाअल्लाह कारोबार के मामलात जो हैं वो भी बेहतर होंगे।
اسی طرح ایک آگے سوال ہے، اس پہ بات کرتے ہیں۔ اگر کسی کے گھر کے اوپر حافظ جنات ہوں اور وہ چیزیں پڑھ چکے ہوں، اس کا علاج بتا دیں۔ مطلب وہ ہر چیز کا عمل کر چکے ہوں پھر بھی وہ ٹھیک نہ ہو رہے ہوں تو اس کا علاج کیسے کرنا چاہیے؟ بابا اس کا بالکل آسان عمل ہے، لیکن یہ جو ہے نا عاملین یہ وسوسے ڈالتے ہیں کہ اس کے اوپر جو جن ہے وہ جادوگر ہے، وہ کبھی جا نہیں سکتے، جان نہیں چھوڑ سکتے، تو دا ٹول بکواس تھے بالکل۔ تو کیونکہ اللہ رب العزت کی کلام میں ہر چیز کی شفا ہے، یہ بالکل غلط بات ہے کہ کوئی چڑیل کا علاج نہیں کر سکتا یا کوئی پری کا علاج نہیں کر سکتا۔ اس میں سب سے جو بڑی بات ہے، ایک پڑھائی یہاں پر پڑھی، دوسرے ہمارے چینل پر پڑھی ہوئی ہے، جادو اس کو جنات کو جلانے کا خط مبارک کے نام سے، اس کا ٹائٹل یہاں میں کوشش کروں گا ویڈیو میں لگا دوں گا۔ میں اس لیے آپ کے کمنٹس بھی یہاں پر اوپر نہیں لگاتا کیونکہ ٹائم نہیں ہوتا، تو اس پہ ایسے ہی بات کر لیتا ہوں۔ تو اسی طرح آپ نے وہ جو خط ہے جنات کو جلانے والا، اس کی پڑھائی بہت زیادہ چلائیں اور ساتھ میں یہ پڑھائی چلائیں، انشاءاللہ تعالیٰ یہ چلا جائے گا۔ پھر انہوں نے آگے بھی لکھا سورۃ بقرہ اور سورۃ قلم پڑھ کے دیکھ لیا، مطلب اس کا عمل بھی کر چکے ہیں پھر بھی ٹھیک نہیں ہوئی، تو بابا جو ہمارے جادو جنات والی پڑھائی ہے تو انشاءاللہ یہ حافظہ یا جو بھی اس کا رگڑا نکال دے گی، اس کے اندر جنات کو جلانے کا حکم بھی ہے، سارے معاملات اس کے اندر ہیں، یہ زندگی کے ایک نچوڑ ہے، آپ کر کے دیکھیں۔ دوسرا ایک سوال ہے، نند کو بھگانے کا بتائیں، گھر میں ہر وقت ڈرامہ کرتی ہے۔ اللہ اکبر، لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم۔ بابا مجھے پتہ نہیں کہ وہ ڈرامہ کرتی ہے یا ریل کرتی ہے، اب میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ خدا نخواستہ اگر آپ کے گھر میں کوئی چھوٹی سسٹر ہو، پھر آپ کی بھابھی ہے، وہ اس کو نکلوانے کے چکر میں ہو تو آپ کے اوپر کیا گزرے گی؟ تو اسی طرح گزارا کیا کریں آپس میں محبت کے ساتھ، اور نند سے بھی گزارش کروں گا کہ جو آپ کے اندر گھر میں بھابھی آتی ہیں تو ان کی قدر کیا کریں، ان کے ساتھ انسانوں والے معاملات کیا کریں، ایسا نہ ہو کہ اس کے اندر تباہی ہو جائے، پیار محبت سے وہ کریں، بس اس کے سامنے خاموشی اختیار کریں، اللہ خود اس سے پوچھ لے گا۔ اگر اس کے باوجود بھی پھر وہ نہیں سمجھتی تو پھر ایک آپ کو عمل بتاتا ہوں، آپ نے وہ کرنا ہے، چینی پر دم کر کے اس کو وہ کھلانا ہے۔ آپ نے 111 مرتبہ سورۃ کوثر مکمل آپ نے پڑھنی ہے، اول آخر 3 مرتبہ تو ابراہیمی پڑھنا ہے، چینی پر، برفی پر، کھیر پر، کوئی بھی چیز پر دم کر کے اس کو کھلائیں، انشاءاللہ زبان بند ہو جائے گی اور جان چھوٹ جائے گی۔ اور دوسرے نمبر پر آپ خود بھی تھوڑا سا بابا آپ اپنی زبان کو لگام دیا کریں، کیونکہ جس نے یہ کمنٹس کیا ہے میں تھوڑا سا اس کے بارے میں بات کر لوں، شاید میں اس کو جانتا تو نہیں ہوں لیکن محسوس ہوتا ہے کہ بہت تیز تراش ہیں۔ خیر اللہ آپ کی بھی حفاظت کرے، اللہ بہت ساری عزتیں دے۔ اس باتوں سے کوئی آپ کی دل آزاری ہوئی ہو تو معذرت چاہتا ہوں، کیونکہ آپ کو الجھانا مقصود نہیں ہوتا، آپ کا سلجھانا اور آپ کے معاملات کو بہتر کرنے کی کوشش کرتا ہوں۔ اللہ آپ کو خوش رکھے۔ پھر آخر میں بتا دوں، انشاءاللہ جو کل منڈے آئے گا، اس سے اگلا منڈے یا پھر اس سے جو اگلا سنڈے آئے گا، اس میں لائیو ٹک ٹاک پر آئیں گے، انشاءاللہ کوشش کریں گے لائیو۔ جتنے لوگ مجھے فیس نہیں دے سکتے، جو غریب ہیں، جو سمجھتے ہیں کہ ہم فیس ادا نہیں کر سکتے، یا وہ خود اپنا علاج نہیں کرنا چاہتے، مفت میں اپنا علاج کروانا چاہتے ہیں، تو وہ بھی انشاءاللہ ٹائمنگ میں آپ کو بتا دوں گا، اس ٹائمنگ کے اندر پڑھائی ہوگی، اس کے اندر کاٹ کے سارے معاملات ہوں گے۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ سے دعا گو ہوں، اللہ رب العزت آپس میں محبت اتفاق کے ساتھ رہنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ زمادہ پارا خاص دعا کا اللہ پامان۔ السلام علیکم۔